हेलो गाइस, दिस इज़ योर फ्रेंड सरवान खटक। और आज की इस वीडियो में हम जो है कारमा का छठा टॉपिक और फीलिंग इज़ एवरीथिंग का फोर्थ यानी कि चौथा टॉपिक डिस्कस करेंगे। आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम डिस्कस करेंगे कि जो फीलिंग्स होती हैं यानी कि फ़िज़िकल फीलिंग और मेंटल फीलिंग, ज़हनी और जिस्मानी फीलिंग, इन दोनों में कौन सी ज़्यादा ताकतवर होती है। यानी कि अगर एक ही साथ ये दोनों फीलिंग्स हमें हो रही हों तो कौन सी फीलिंग जो है वो दूसरी फीलिंग के ऊपर जो है वो डोमिनेट कर लेगी, उसको मगलूब कर लेगी और दूसरी फीलिंग जो है महसूस नहीं होगी। तो याद रखिएगा कि ये इसके लिए कोई फिक्स कानून नहीं है कि फ़िज़िकल फीलिंग ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होगी या कि मेंटल फीलिंग ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होगी। ये डिपेंड करता है सिचुएशन टू सिचुएशन। समझते हैं इसको मिसाल के ज़रिए से। मिसाल के तौर पर वही हम अपनी मिसाल लेते हैं कि आपके पास खाना है, आपको भूख लग गई और आपको पता है कि जब मैं ये खाना खाऊंगा तो ये मेरी जो भूख की तकलीफ़ है ये ख़त्म हो जाएगी। लेकिन उसी वक्त आपके पास एक ज़रूरतमंद शख्स आ गया और उसने आपसे खाने का तकाज़ा कर लिया। वो शख्स कहता है कि मैं भूखा हूँ, काइंडली आप अपना खाना मुझे दे दीजिए। तो अब अगर आप वो खाना ख़ुद खा जाते हैं और उस भूखे शख्स को नहीं देते हैं तो अब जाहिर सी बात है जब आप खाना ख़ुद खाएंगे तो आपकी जो तकलीफ़ है खाने वाली वो ख़त्म हो जाएगी। यानी कि आपको अच्छा महसूस होगा, उसकी ज़ायके की वजह से भी आपको एक अच्छा महसूस होगा। जो है अपनी ज़बान के थ्रू फ़िज़िकल फीलिंग आएगी एक अच्छी। और दूसरा ये कि ज़ाहिर सी बात है आप चूँकि खाना खाएंगे तो आपकी एक फ़िज़िकल जो तकलीफ़ थी, एक फ़िज़िकल पेन था आपको भूख का, वो भी ख़त्म हो जाएगा और इसकी वजह से आप न्यूट्रल हालत में जाएंगे। और चूँकि बुरी हालत से आप न्यूट्रल हालत में आए तो ये न्यूट्रल हालत आपको ज़ाहिर सी बात है अच्छा महसूस करवा रही होगी। और ज़ाहिर सी बात है उस चीज़ का जायका, खाने का जायका भी फ़िज़िकल आपको एक प्लेजर देगा, फ़िज़िकल एक अच्छी फीलिंग देगा। लेकिन अगर आपका अकीदा और आपके जो अखलाकी उसूल हैं वो आपको ये कहते हैं कि आपको दूसरों की मदद करनी चाहिए, आपको गरीबों की मदद करनी चाहिए, तो ऐसी सूरत में ज़ाहिर सी बात है आप उस शख्स की मदद ना करके बुरा महसूस कर रहे होंगे। आपकी जो अकायद हैं या आपकी जो एथिकल जो प्रिंसिपल्स हैं वो आपको बुरा महसूस करा रहे होंगे। तो अब होगा क्या कि चूँकि आपको भूख इतनी ज़्यादा नहीं थी, आपको नॉर्मल भूख लगी हुई थी और इतनी शिद्दत नहीं थी भूख की, आप चाहते तो उसको हैंडल कर सकते थे, लेकिन आपने नहीं किया और आप खाना खुद खा गए। और अब आपको एक बुरी फीलिंग भी हो रही है कि आपने उस शख्स की मदद नहीं की। एट द सेम टाइम भूख की तकलीफ़ से निजात मिली आपको और प्लस बिरयानी थी, बिरयानी खाई, बिरयानी का अच्छा जायका। लेकिन चूँकि जब आप खा रहे हो उस वक्त भी आपको एक तो जायका महसूस हो रहा होगा, फ़िज़िकल फीलिंग, और एट द सेम टाइम आपको ये भी महसूस हो रहा होगा कि मैंने उस शख्स की मदद नहीं की और मैंने अच्छा नहीं किया। ये दोनों फीलिंग एक साथ हो रही हैं। तो भूख नॉर्मल थी, लिहाजा जो आपकी इखलाकी उसूलों के ख़िलाफ़ जाने की फ़ीलिंग है, बुरी फीलिंग है, जो कि मेंटल फीलिंग है, ज़ाहिर सी बात है ये फीलिंग आपकी भूख वाली फीलिंग पर, जो भूख से आपको निजात मिल रही है वो फीलिंग, फ़िज़िकल फीलिंग, और या जो आपको अच्छा जायका बिरयानी की वजह से आ रहा है वो फीलिंग, ये भी फ़िज़िकल फीलिंग है। ये दोनों फीलिंग जो हैं इनको मेंटल फीलिंग जो है किसी शख्स की मदद ना करने की वजह से जो आपको हो रही है, बुरी फीलिंग हो रही है, वो डोमिनेट करेगी और आप इस अच्छी फीलिंग को महसूस सही तरह से नहीं कर पाएंगे। यानी ना तो आप बिरयानी का जायका अच्छे से महसूस कर पाएंगे और ना ही जो आपको भूख से निजात मिल रही है उसको आप सही से महसूस कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों चीज़ें नॉर्मल हैं, भूख भी नॉर्मल थी और बिरयानी भी एक नॉर्मल जायका ही आपको फिज़िकल दे रही है। लेकिन आप अपने अखलाकी उसूलों के ख़िलाफ़ चले गए और या आप अपने मज़हबी उसूलों के ख़िलाफ़ चले गए, चुनांचे आपको बुरा महसूस हो रहा है और ये जो बुरी फीलिंग है ये डोमिनेट कर रही है, ये स्ट्रॉन्गर है इस वक्त। लेकिन अब इसी सिचुएशन को थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर आपको भूख लगी है और आपको बहुत शदीद भूख लगी हुई है। आपको इतनी भूख लगी हुई है कि मिसाल के तौर पर समझ लें कि आपने 2 दिन से 3 दिन से आपको खाने को कुछ नहीं मिला और अब सिचुएशन ये कि खाना ना मिलने की जो तकलीफ़ है, पेन है, वो अपनी इंतहा को पहुंचा हुआ है और ऐसे में आपको आपकी मोस्ट फेवरेट डिश मिल गई है बिरयानी। अब ऐसे
اس سچویشن میں آپ کے سامنے ایک شخص آ گیا جو آپ سے کھانا مانگ رہا ہے. وہ جو شخص کھانا مانگ رہا ہے، فرض کر لیں اس کے ہاتھ میں کوئی سیب یا کوئی اور چیز بھی پڑی ہے جس سے آپ کو یہ بھی آئیڈیا ہو رہا ہے کہ بھائی یہ بندہ یہ چیز بھی کھا سکتا ہے، لیکن بہرحال آپ کو اس کے کپڑوں سے، حلیے سے لگ رہا ہے کہ ایک شخص غریب ہے، ایک ضرورت مند شخص ہے. لیکن آپ کی اپنی تکلیف انتہا کو پہنچی ہوئی ہے، بھوک انتہا کو پہنچی ہوئی ہے، آپ نے 2 دن سے 3 دن سے کھانا نہیں کھایا، اور اب آپ فیصلہ کرتے ہیں کہ بھائی میں یہ بریانی، یہ کھانا خود کھاؤں گا. تو اب جب آپ یہ کھانا کھا رہے ہوں گے تو اس کھانے کو کھاتے وقت ایک تو آپ کو فزیکل اچھی فیلنگ آ رہی ہوگی کیونکہ آپ بریانی کھا رہے ہیں، اپنی موسٹ فیوریٹ ڈش، اور دوسری ایک ایسی سچویشن میں کھا رہے ہیں کہ جب آپ کی بھوک جو ہے وہ اپنی انتہاؤں پر ہے، اور اگر آپ نہیں کھاتے تو آپ کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے. لہٰذا تکلیف شدید ہے، اور جب آپ کھانا کھا رہے ہیں تو اس تکلیف، شدید ترین تکلیف سے آپ کو نجات مل رہی ہے اور آپ نیوٹرل حالت میں آ رہے ہیں. لیکن یہ نیوٹرل حالت آپ کو بہت ہی اچھا محسوس کرا رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ اس سے پہلے کی جو تکلیف تھی بھوک کی وہ بہت شدید تھی. ایٹ دا سیم ٹائم سملٹینیسلی آپ کو یہ بھی محسوس ہو رہا ہے کہ آپ نے ایک شخص کی مدد نہیں کی، اس نے آپ سے کھانا مانگا تھا، وہ غریب شخص تھا، اس کو کھانا دے دینا چاہیے تھا. لیکن چونکہ یہ جو فیلنگ ہے کھانا نہ دینے کی، ایک شخص کی مدد نہ کرنے کی، یہ تھوڑی سی ہلکی ہے، لائٹ ہے، کمزور ہے. ایک تو وہ شخص آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ بھوک کی اس سٹیج پر نہیں ہے کہ کھانا نہ ملا تو وہ مر جائے گا، اس کے بعد کھانا بھی اویلیبل ہے، کچھ اور چیز موجود ہے، اور دوسری طرف آپ کے پاس کچھ نہیں تھا، آپ کی بھوک بہت شدید تھی، تکلیف بہت شدید تھی. لہٰذا یہ جو فیلنگ ہے کہ آپ اس شخص کی مدد نہیں کر پائے یا نہیں کی آپ نے، یا آپ نے اپنی اخلاقی اصولوں کے آپ خلاف چلے گئے، یہ فیلنگ آپ کو تنگ نہیں کر پائے گی، ڈومینیٹ نہیں کر پائے گی. کیوں؟ کیونکہ بریانی کا ذائقہ اس حالت میں، بھوک کی اس حالت میں، جس حالت میں آپ تھے، اس میں ذائقہ انتہاؤں کا پلیزر دے رہا ہوگا آپ کو، انتہائی درجے کا کی گڈ فیلنگ آپ کو آ رہی ہوگی. اور پلس اس تکلیف سے نجات کی وجہ سے جب آپ نیوٹرل فیلنگ میں آ رہے ہوں گے تو یہ نیوٹرل فیلنگ بھی آپ کو انتہا کی اچھا احساس دے رہی ہوگی. لہٰذا یہ جو فیلنگ ہوگی فزیکل، یہ ڈومینیٹ کر لے گی مینٹل فیلنگ کو. فزیکل فیلنگ کون سی ہوگی؟ کھانا کھانے کی، بریانی کھانے کی، یہ فزیکل فیلنگ ہے. تو اس کی مدد نہ کرنا وہ ایک مینٹل فیلنگ ہے. تو یہاں پر کیا ہوگا دوسری سچویشن میں کہ مینٹل فیلنگ کو جو ہے وہ یہ فزیکل فیلنگ جو ہوگی یہ ڈومینیٹ کرے گی، اور جو مینٹل فیلنگ ہے وہ آپ کو زیادہ تنگ نہیں کر پائے گی. تو کیا سمجھے ہم لوگ کہ اگر بھوک نارمل ہے اور آپ کے پاس جو کھانے کی چیز ہے وہ بھی آپ کو کوئی اتنی زیادہ پسند نہیں ہے، اور ایک شخص آپ کے پاس غریب آ گیا اور وہ ضرورت مند لگ رہا ہے، آپ نے اس کی مدد نہیں کی، آپ کھا گئے، تو اب یہ کھانے کا جو مزہ ہے یہ بہت ہلکا ہوگا، اور کسی کی مدد نہ کرنے کی جو فیلنگ ہوگی، مینٹل فیلنگ، وہ بڑی اسٹرانگ ہوگی، یہ ڈومینیٹ کر جائے گی، یہ زیادہ طاقتور ہوگی. لیکن دوسری سچویشن میں جہاں پر آپ بہت زیادہ بھوکے ہیں، آپ کو بہت زیادہ شدید ترین بھوک لگی ہوئی ہے، آپ نے 2-3 دن سے کھانا نہیں کھایا، اور فیوریٹ ڈش ہے آپ کی، موسٹ فیوریٹ، اور جو شخص ہے وہ اتنا زیادہ ضرورت مند نہیں ہے، ضرورت مند ہے لیکن اس درجے کا نہیں ہے جتنا کہ اگر اس کو کھانا نہ ملے تو پرابلم ہو جائے گی، اور اب آپ خود کھا جاتے ہیں. تو اب جو پلیزر ہوگا، جو فیلنگ ہوگی، جو اچھی فیلنگ ہوگی، یہ ڈومینیٹ کرے گی، یہ فزیکل فیلنگ ڈومینیٹ کرے گی اس مینٹل فیلنگ کو. تو کیا سمجھیں ہم ان مثالوں سے کہ مینٹل فیلنگ یا فزیکل فیلنگ دونوں میں سے کون سی اسٹرانگر ہوتی ہے، کون سی طاقتور ہوتی ہے؟ اس کے لیے کوئی کلی فارمولہ نہیں ہے، یعنی کوئی یہ حتمی کوئی ایبسولوٹ کنڈیشن نہیں ہوتی ہے. یہ سچویشن ٹو سچویشن ویری کرتا ہے. کبھی سچویشن ایسی ہوتی ہے کہ جو فزیکل فیلنگ ہے وہ اسٹرانگر ہوتی ہے اور وہ ڈومینیٹ کر جاتی ہے آپ کی مینٹل فیلنگ کو، اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ جو مینٹل فیلنگ ہے وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہے اور وہ ڈومینیٹ کر جاتی ہے آپ کی فزیکل فیلنگ کو. تو ثابت یہ ہوا کہ دونوں میں سے کوئی بھی فیلنگ جو ہے وہ کسی بھی وقت اسٹرانگر یا ویکر ہو سکتی ہے، چاہے وہ فزیکل ہو چاہے وہ مینٹل ہو. تو پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے سلمان خٹک کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.